وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال معاذ सामने तशरीफ लाए हैं मसलक अहले हदीस के मायानाज कारी हैं, उस्ताजुल कुर्रा है। आपने अभी तक जिन कुर्रा को सुना, किसी का सांस के हवाले से आपने उनको बड़ा पसंद किया, आवाज की सफाई के एतबार से आपने बड़ा पसंद किया। हजरत कारी साहब जो आपके सामने जलवागर हो चुके हैं, इनकी आवाज में अल्लाह ने जो सोजो गुदाज रखा है, जिससे दिल की हालत जो तब्दील होती है, वो इंशाअल्लाह आप बड़ा सुरूर लेने वाले हैं। आप हजरात जमकर बैठिए, बड़ी मोहब्बत से सुनिए। हजरत कारी अब्दुल बासित मंशावी साहब, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत मसरूफ शख्सियत हैं। मेरी इनके साथ पहले भी बड़ी मोहब्बत थी, लेकिन इनके साथ जो मोहब्बत में एक बहुत मजबूती पैदा हुई, वो एक बड़े अजीब वाक़या की वजह से हुई। आप हजरात जानते हैं, इस फरवरी में मेरी शादी हुई, तो मैंने मुख्तलिफ कुर्रा, चूँकि हमारा सिलसिला ताल्लुक़ का राब्ता ऐसे लोगों के साथ ही है, तो मैंने पाकिस्तान के बहुत सारे कुर्रा को हज़रत वालिद गिरामी के हुक्म के मुताबिक दावत भेजी। बहुत सारे तशरीफ़ लाए, कोई ना पहुँच सके। कारी साहब की जोहर की नमाज के बाद मुझे कॉल मौसूल हुई वलीमे वाले दिन कि आप ज़रा जामिया से बाहर आएँ। तो मैंने कहा आप मैरिज हॉल में पहुँचे, वहाँ पे तसल्ली से मुलाकात होगी। कहने लगे नहीं, मुझे 1 मिनट चाहिए। मैं हाजिर हुआ, फरमाने लगे आज मेरे अपने जामिया में ख़त्म बुखारी है और कराची से उलमा आए हुए हैं और बड़े बड़े शयूख और मशाइख हैं और मगरिब के बाद प्रोग्राम है और ये जोहर के बाद का वक़्त है। मैं आपकी दावत को रद्द नहीं कर सकता था, मैं सिर्फ आपको सलाम करके वापस जा रहा हूँ। मैं हैरान रह गया कि एक ऐसा कुरान का खादिम लाहौर से चला इस फकीर की दावत पे, खाना वगैरह कुछ भी नहीं, जामिया के गेट पे मिले, पानी तक नहीं पिया, वापस चले गए। मेरे दिल ने मुझे ये आवाज और सदा दी कि ऐसे मुखलिस लोगों को, ऐसे प्यार बांटने वाले लोगों को अपने स्टेज की जीनत बनाना चाहिए। तशरीफ ला रहे हैं उस्ताजुल कुर्रा, शाह सोजो गुदाज, जनाबे कारी अब्दुल बासित अल मंशावी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाऊं अबाहुम इशाअन यबकून। अल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह, निअमल बिदाया। क़ालू या अबाना इन्ना ज़हबना नस्तबिक़ु व तरकना यूसुफ। माशाअल्लाह।
وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. ما شاء الله، ما هذا الجمال. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. الله أكبر، ما شاء الله. فصبر جميل وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. وجاء
واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى يا هذا وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام तकबीर। हाथ बुलंद करें मेरे भाइयों अज़मत कुरान के लिए। नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, मुहाफिज़ीन कुरान, माशाअल्लाह। वजाअत सय्यारत فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه الله أدلى دلوه ما شاء الله قال يا بشرى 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 هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. الله إنها لحلاوة ما شاء الله. وشروه بثمن بخس معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا اتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض
ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال معاذ ما شاء الله ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال معاذ الله. नारे तकबीर, आवाज़े बुलंद नारे तकबीर। अज़मते कुरान, कारी कुरान कारी अब्दुल बासित अल मंशावी। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء أم السماء أم السماء أم السماء أم السماء بنيها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء وبنيها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم وللأنعامكم
माशाअल्लाह किस